अस्सलाम वालेकुम। पार्ट 2 के साथ हम हाज़िर हैं। इस सीरीज़ में हम डिस्कस कर रहे हैं जो कुछ नाक़दीन को ख़दशात हैं कि क्या पाकिस्तान इनक़लाब फ़्रांस वाली सूरत हाल की तरफ बढ़ रहा है, और ये प्योरली एकेडमिक डिस्कशन है जिसमें मैं मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र पेश कर रहा हूँ और आप यकीनन अपनी रिसर्च करके अपना नुक्ता नज़र फ़ॉर्म कर सकते हैं। तो एक और सिमिलैरिटी जो नाक़दीन कहते हैं पाकिस्तान और फ़्रांस की अशराफिया में थी। फ़्रांस के जो अशराफिया थी वो वर्साई के महलात के करीब करीब और उस इलाके में रहती थी जो 12 माइल के फ़ासले पे था पेरिस से, और वो आम आदमी से कटी हुई थी। उसको पता नहीं था, बादशाह हंटिंग पर जाता था, मलका के अपने फ़ैशन और दूसरे मेरी एंटोनेट के जो है वो दूसरे मशागिल होते थे, वो उसमें मसरूफ़ होती थी, और जनता को उनको पता नहीं था। इवन इनकलाब के करीब के हफ्तों में भी बादशाह जो है वो हस्ब मामूल जो है वो हंटिंग करता रहा। हमारे यहाँ नाक़दीन कहते हैं इस हंटिंग का दूसरा तरीका है। हमारे हुक्मरान गैर मुल्कों के दूसरे मुल्कों के सैर सपाटे करते हैं, चाहे वो हमारे कौमी असम्बली के स्पीकर साहब हों, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पर इस तरह के इल्ज़ामात लगे, शहबाज शरीफ साहब ने तारीख़ी दौरे किए, बहुत सारे ममालिक के सरकारी तौर पर वो गए बहुत सारे ममालिक में। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उन्होंने भी बहुत सैर सपाटे किए। हमारे पार्लियामेंटेरियंस पर भी ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कई पर कि उन्होंने सैर सपाटे काफ़ी किए। और जिस तरह वर्साई का और पेरिस का 12 मील का फ़ासला था, बहुत सारे नाक़दीन का ख़याल है कि ऐवान इक़्तिदार का और एक आम आदमी का शायद 12 लाख मील का फ़ासला हो। एक गरीब आदमी का बच्चा जो है वो ख्वाबों में भी नहीं सोच सकता कि उसका बेटा एमएनए या एमपीए बन सकता है। पाकिस्तान की जो अशराफिया है, जो सियासी जमातें हैं, उन्होंने आम आदमी का सियासत में रास्ता बिल्कुल रोक दिया है। किसी वक्त में जब मज़दूर तंजीमें या ट्रेड यूनियन मज़बूत हुआ करती थी तो उसमें से कुछ लोग गाहे बगाहे ऐवान इक़्तिदार तक आ जाते थे, जैसे फैसलाबाद में जो मुख्तार राना साहब थे, इसी तरह शेख रशीद साहब थे जिनको बाबाए सोशलिज़म कहा जाता था। इसी तरह स्टूडेंट पॉलिटिक्स से बहुत सारे लोग सियासत में आ जाते थे। अमीर हैदर काज़मी हैं उनमें, मुस्लिम लीग नून में अभी परवेज़ रशीद साहब हैं, इसी तरह यास्मीन राशिद साहिबा हैं, उनके बारे में भी ख़्याल किया जाता है कि वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स में थीं। माज़ी में महराज मोहम्मद ख़ान थे, फ़तेह याब अली ख़ान थे, और इसी तरह के बहुत सारे लोग, रशीद हसन ख़ान साहब थे जो सियासत में आए और वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स से आए। जनरल ज़िया के दौर से स्टूडेंट पॉलिटिक्स पर तकरीबन पाबंदी है। स्टूडेंट यूनियन पर सिर्फ़ एक तलबा तंजीम को जनरल ज़िया ने फलने फूलने का मौका दिया। उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में नाक़दीन के मुताबिक अपनी दहशत कायम की और वहाँ पर अपनी फ़ाशिस्ट इनविजिबल गवर्नमेंट कायम की, जो आज भी कायम है। लेकिन स्टूडेंट यूनियन पर पाबंदी है तो वहाँ से भी अब लीडरशिप नज़र नहीं आ रही। जनरल ज़िया के ही दौर में ट्रेड यूनियंस पर भी काफ़ी एलानिया और गैर एलानिया पाबंदी लगाई गई। आज भी वो गैर एलानिया पाबंदियाँ ट्रेड यूनियन पे बरकरार है। जब चाहती है सरकार इमरजेंसी कवानीन का सहारा लेकर तमाम तरह की ट्रेड यूनियन की एक्टिविटीज़ पर वो पाबंदियाँ लगा देते हैं। पाकिस्तान की अशराफिया की तरह जो फ्रांस का फाइनेंस से ताल्लुक़ रखने वाले थे या फाइनेंस मिनिस्टर था, और फ्रांस के अशराफिया के जो लोग थे उन्होंने मार्केट ओपन की, लिबरलाइजेशन की, इकॉनमी की, और उनका ख़्याल ये था कि इससे जिद्दत आएगी, इससे रोज़गार बढ़ेगा, इससे महंगाई कम होगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जैसा कि मैंने पिछले पार्ट में बताया कि जो 15 पैसे का, मसलन जो फ्रांसीसी करेंसी में सू में 15 सू में जो रोटी का एक टुकड़ा आना चाहिए था, ये लिबरलाइजेशन वालों का ख़्याल था कि 15 सू में जो फ्रांसीसी करेंसी है उसमें रोटी का एक टुकड़ा आएगा, वो 50 सू तक चला गया था। मसलन 1788 में, 1789 में तकरीबन 50 के करीब चला गया था। इसी तरह उनका ख़्याल था कि शायद इससे रोज़गार के मौक़े फ़राहम होंगे, लेकिन ग्लव्स समेत बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ जो है वो तबाह हुईं, और जो ब्रिटिश चीप गुड्स थे उन्होंने फ्रेंच मार्केट को फ्लड किया। बिल्कुल इसी तरह जैसे आज
چائنا نے پاکستانی مارکیٹ کو فلڈ کر دیا ہے، اور آپ کا جو چائنا سے تجارتی توازن ہے وہ آپ کے حق میں نہیں ہے بلکہ چائنا کے حق میں ہے۔ تو آپ نے جو مارکیٹ اوپن کی، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہزاروں کی تعداد میں صنعتیں بند ہوئیں، اور اس سے صرف یہ فائدہ ہوا کہ ریئل اسٹیٹ والوں کی چاندی ہو گئی۔ زیل پاک سیمنٹ بند ہوا، وہاں پر ایک جو ہے وہ ہاؤسنگ کالونی بن گئی۔ جاویدان سیمنٹ بند ہوا، وہاں پر ہاؤسنگ کالونی بن گئی۔ اسٹیل مل کے بارے میں بھی یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ جو ولچرز آف کنسٹرکشن انڈسٹری کے ہیں، جو گدھ ہیں کنسٹرکشن انڈسٹری کے، انہوں نے اس پر نظریں جمائی ہوئی ہیں، پی آئی اے کے ایسٹس پہ بھی نظریں جمائی ہوئی ہیں۔ تو آپ نے، ہماری لبرلائزیشن کی پالیسی نے لاکھوں کی تعداد میں مزدوروں کو بے روزگار تو کیا ہے۔ ہم نے خیراتی لنگر خانے کھول دیے ہیں۔ جو سرمایہ دار 60 اور 70 کی دہائی میں مجبور تھا اس بات پر کہ وہ مزدوروں کو کسی حد تک شفا خانے دے، ان کو جو ہے وہ مختلف سہولیات فراہم کرے، اب وہ تھوڑا سا مذہبی تنظیموں کے لیے کچھ مسجدیں، کچھ مدرسے، کچھ خیرات کر کے وہ فارغ ہو جاتا ہے، اور وہ پھر اپنی بچوں کی شادیوں پر، ان کی سالگرہوں پر، ان کے تقریبات پر جو ہے وہ خوب پیسہ خرچ کرتا ہے۔ فرانس کے اشرافیہ کی طرح ہماری اشرافیہ اور عام آدمی میں بھی بہت فرق ہے۔ ہماری اشرافیہ نے اپنے آپ کو بڑے بڑے ڈی ایچ اے میں، بڑی بڑی گیٹڈ کمیونٹی میں قید کیا ہوا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں اس کی چار دیواری سے کیا ہوتا ہے۔ بہت سارے ناقدین کا خیال ہے کہ پاکستان میں چاہے وہ جاتی عمرہ کے محلات ہوں، چاہے وہ لاہور اور کراچی کے بلاول ہاؤسز ہوں، چاہے وہ ایون مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر ہوں پشاور یا ڈیرہ اسماعیل خان میں، یا اسلام آباد میں، یا بنی گالہ کے محلات ہوں، یا پی ٹی آئی والوں کے، پی ٹی آئی کے لوگوں کے جو امیر لوگ ہیں ان کے محلات ہوں، چاہے علیم خان صاحب اور دوسرے سیاستدانوں کی بڑی بڑی جائیدادیں ہوں، چودھری شہزاد صاحب کے محلات ہوں، وہ ان کو کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کے ورثائے ہیں۔ پاکستان کے جس طرح فرانس کے محلات جو تھے 12 میل کے فاصلے پر تھے پیرس سے، اسی طرح انہوں نے بھی بالکل گیٹڈ کمیونٹی بنائی ہوئی ہے، فارم ہاؤس بنائے ہوئے ہیں شہر سے دور، جہاں پر یہ خواب خرگوش کے بدقسمتی سے ناقدین کے مطابق ہمارے سیاستداں مزے لیتے ہیں، اور ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ عام آدمی کیا کر رہا ہے، اس کے مسائل کس طرح ہیں۔ ہمارے کس سیاستداں کو پتہ ہے کہ آٹے کے یا چاول کے یا دالوں کے پرائس کیا ہیں، ٹماٹر کے پرائس کیا ہیں؟ ان کی ساری نظریں اسٹاک ایکسچینج پہ ہوتی ہیں۔ مشرف کے دور میں بھی شوکت عزیز صاحب اسٹاک ایکسچینج کی کامیابی کے گن گاتے تھے، اور اس کے بعد بھی اسٹاک ایکسچینج اٹھتی بیٹھتی رہی ہے، اس کے بعد بھی سٹے بازی کی وجہ سے کاروبار میں اتار چڑھاؤ رہا ہے، لیکن گراؤنڈ پہ کوئی ریالٹیز نہیں ہے۔ گراؤنڈ پر یہ ہے کہ غالباً جو روٹی 1980 کی دہائی میں 2 روپے کی تھی، اب وہ عام آدمی کی گنجائش سے بہت آگے چلی گئی ہے۔ بالکل اسی طرح دال ہو، سبزی ہو، اور دوسری اشیاء ہوں جو ضروری ہیں، وہ اب غریب آدمی کے لیے انڈا کھانا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ وہ اگر آپ کسی دیہات میں جا کے سروے کریں، کسی کچی آبادی میں جا کے سروے کریں، اور ان سے پوچھیں کہ وہ سال میں کتنی دفعہ گوشت کھاتے ہیں، سال میں کتنی دفعہ مچھلی کھاتے ہیں، سال میں کتنی دفعہ وہ چکن کھاتے ہیں، سال میں کتنی دفعہ وہ بکرے کا گوشت کھاتے ہیں، تو ان کا جواب یہ ہوگا کہ بالکل ناممکن ہے ان کے لیے۔ شاید وہ بقرہ عید پر اگر ان کو کہیں مانگے کا گوشت مل جاتا ہے تو وہ کھا لیتے ہیں، ورنہ بڑا مشکل ہوتا ہے، جبکہ میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ چاہے وہ گائے کا گوشت ہو، چاہے وہ بکرے کا گوشت ہو، فش ہو، یہ چیزیں انسانی صحت کے لیے ضروری ہوتی ہیں۔ تو جس طرح فرانس کی اشرافیہ اپنی عوام سے کٹی ہوئی تھی، اسی طرح ہماری اشرافیہ بھی اپنی عوام سے کٹی ہوئی ہے۔ اس پر ہم مزید بات کریں گے پارٹ 3 میں، اور اس میں ہم مزید جو اشرافیہ کی پالیسیز ہے اس پر بحث کریں گے۔